बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सलामुन अलैकुम मोमिन इकराम। उम्मीद है आप सब खैर आफियत से होंगे। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका कि अली, मोमिन के सिवा तुझसे कोई मोहब्बत नहीं करेगा, मुनाफिक के सिवा तुझसे कोई बुग़्ज़ नहीं रखेगा। और आज के इस दौर में हमें बहुत सी ऐसी मिसालें देखने को मिलती हैं और हुसैनियत और यजीदियत की जो तफरीक वाज़े होते चली जा रही है, इससे बहुत से चेहरे बेनकाब हो गए हैं और कुछ नासबी नासिर के जिनका कब्जा है अहले सुन्नत के स्टेजों पर, और उनका मिजाज ये है कि जब कभी कोई अहले बैत की शान में माज़अल्लाह कमी करने की कोशिश करता है या कोई तौहीन आमेज़ बात की जाती है या यजीद का दिफा किया जाता है, तो उस वक्त वो लोग खामोश रहते हैं, उन्हें कोई मसला नहीं होता। लेकिन जैसे ही मौला अली अलैहिस्सलाम का जिक्र ज्यादा होता है, उनके फजाइल पढ़े जाते हैं, अहले बैत के फजाइल पढ़े जाते हैं, तो फौरन उनका खून उन्हें मजबूर करता है ये बात करने को, और वो कह देते हैं कि जी ये शिया है ये जिक्र करने वाला। और इसकी वजह से सबसे ज्यादा मसाइल का सामना उन अफराद को करना पड़ता है कि जो हमारे हुसैनी सुन्नी भाई हैं, जो अहले बैत से इश्क करते हैं, जो आशिकाने मौला अली हैं, इमाम हुसैन के जिक्र करने वाले हैं। जब वो जिक्र करते हैं तो उन्हें कहा जाता है कि ये शिया हो गए, उन पर इस तरह के इल्जामात लगाए जाते हैं। यानी ये दौर भी आना था कि अहले बैत का जिक्र करने वालों को शिया कहा जाए। हमारे लिए तो ये बात बायस फख्र है, किसी एजाज से कम नहीं कि हमारी निस्बत ऐसे जिक्र से हो गई है। दुनिया में जहां कहीं भी अली का जिक्र किया जाता है, कह दिया जाता है ये शिया है। हमारे लिए इससे एजाज की बात क्या हो। लेकिन ये लम्हा फिक्रिया है तमाम अहले सुन्नत बरादरान के लिए कि सोचें जरा इस बात को कि अभी कुछ दिनों पहले एक वीडियो की जिसमें मैंने आपको एक क्लिप दिखाया किसी महफिल का, जहां पर एक नात खान कलाम पढ़ रहा है, और जैसे ही उसने मौला गाजी अब्बास की शान पढ़ी तो साथ ही नकीबे मिंबर को तकलीफ हुई, किसी यजीदी को, उसने कहा जी ये शियों की महफिल नहीं है, यहां पर ऐसे कलाम ना पढ़े जाएं। वो वीडियो भी आप जरूर देखिएगा। इसी हवाले से अहले सुन्नत में एक मोतबर नाम, बड़ा नाम, अहमद अली हाकिम नात खानी के हवाले से बेहतरीन आवाज, बेहतरीन कलाम, और अहले बैत की शान में कमाल कलाम पढ़ते हैं, अशार पढ़ते हैं। लेकिन जब भी इन्होंने अहले बैत की शान में पढ़ा, मौला अली की विलायत पर पढ़ा, इन पर भी शिया होने के इल्जाम लगाए गए। और माजी में इन्होंने कई बार वजाहत दी इस बारे में कि मैं शिया नहीं हूं, मैं अहले बैत का जिक्र ज्यादा करता हूं, तो आप लोग मुझे शिया कहते हैं। लेकिन एक दो दिन पहले एक और वीडियो आई कि जिसमें हद ही हो गई कि अहमद अली हाकिम साहब एक महफिल में कलाम पढ़ रहे हैं मौला अली की शान में, और एक मौलवी ने रोक देता है पढ़ते हुए और कहता है जी आपने एक शेर पढ़ा था, रजी अल्लाह कहने वाले कोई होर होंगे, असां ते कहना है अलैहिस्सलाम अली मौला। तो इस पर आप वजाहत दें, एलानिया तौबा करें। अहमद अली हाकिम साहब ने इसके जवाब में कहा कि हमारे अपने अकाबरीन ने अहले बैत अलैहिस्सलाम के नामों के साथ अलैहिस्सलाम लिखा है, तो मैं रजी अल्लाह का भी मुनकिर नहीं हूं, लेकिन मेरा ये अकीदा है कि अहले बैत को अलैहिस्सलाम भी कहना चाहिए। वीडियो में भी आपको दिखाता हूं, वो मौलवी बजिद रहता है अपनी बात पर और कहता है नहीं जी आपने कहा रजी अल्लाह कहने वाले कोई और होंगे, कोई और होंगे जो रजी अल्लाह कहते हैं, लिहाजा आप तौबा करें। और अहमद अली हाकिम साहब को वो महफिल छोड़कर जाना पड़ता है। आप ये वीडियो देखें, उसके बाद बात होती है। मुहतरम हाकिम साहब ने अपनी गुफ्तगू जी है एक मिनट के अंदर कुरान ते ईमान ते अल्लाह का जो हुक्म है ओदे ते ईमान है, रज़ी अल्लाहु अन्हुम वरदू अन, ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਆਪ ਸੁਣਾਵਾਂਗੇ। खुला ने एक ਜਿਹੜਾ सिलसिला मोहब्बत फरमाई, कोई 1.5-2 साल पहले की गल शेर आया तो लोगों ने सुनिया भी रज़ी अल्लाह कहने वाले और कोई होंगे साढ़े लिए अहले सलाम मौला अली है। ਇਹਦੀ वजाहत किबला ने फरमाया कि ਤੁਸੀਂ ਕਹੋ, ਉਦੋਂ ਵੀ वजाहत ਮੰਗ ਲੈਂਦੇ ਤਾਂ 1.5 साल पहले गल मुक जानी ਸੀ। मैं फिर अर्ज करना पिया साढ़े अकाबरीन अहले सुन्नत किसी वक्त किताबां पढ़ियां पईयां ने, जाके लाइब्रेरी पढ़ो, जिथे मौला अली का नाम आया, बीबी ज़हरा पाक का नाम आया, हसन हुसैन का नाम आया, उन्होंने अगे अलैहिस्सलाम लिखा कि ਅਸੀਂ ਇਹ ਕਿਹਾ ਸੀ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਆਲ ਨੂੰ सिर्फ और सिर्फ इस दायरे तो बाहर नहीं निकलते, वो सिर्फ रजी अल्लाह ही कहते हैं। असं क्या भी असं सुन्नी हो गए हैं, असं किसी दिन अलैहिस्सलाम भी कह लेने तो रजी अल्लाह अनहु भी कह लेने। साढ़े दो मामला हैं, जो अलैहिस्सलाम कहते हैं वो भी ठीक कह लेते हैं, असं इनकार भी रजी अल्लाह नहीं किया। कोई होर ने लफज तुसां आपे लिखिया है, वो जो लफज ना होर होणगे ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਇਬਹਾਮ ਹੈ, ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਹਜ਼ੂਰ ਰਜੂ ਤੋਬਾ ਦੇ ਅਲਫਾਜ਼ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਇੰਤਹਾਈ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਨਾ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਅਗੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਅਗੇ, ਕਿਹਦੇ ਅਗੇ, ਉੱਚੀ ਬੋਲੋ ਸਾਰੇ, ਕਿਹਦੇ ਅਗੇ, ਅੱਲਾਹ ਅਗੇ। मेरी मैं सरदार सुनी ना तुम गल मैं नहीं समझा पा रहा, इनकार तो किया ही रजी अल्लाह तआला, कुरान का लफ्ज़ है और एजाज अल्लाह तक असहाब रसूल में होता है। लेकिन अगर अलैहिस्सलाम भी कोई कहता है कि पूरी गल मैं क्या कोई इनकारी नहीं की, मैं क्या अलैहिस्सलाम भी जाने महफूज समझते ते ਇਹਦੇ ਚ कोई इनकारी नहीं। लेकिन बस ਅਸੀਂ ਇਹ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਉਮੀਦ ਰੱਖਾਂਗੇ,
ہمیشہ امید رکھاں گے کہ اس طرح کا کلام اس طرح کے الفاظ جڑے نے وہ نہ بیان کیتے مومنین کرام، آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی۔ اب اس مولوی کا جو اصل مسئلہ تھا وہ کوئی اور نہیں تھا بلکہ ذکر اہل بیت تھا، کیونکہ احمد علی حاکم صاحب بہت زیادہ اہل بیت کا ذکر کرتے ہیں، بہت زیادہ علی کا ذکر کرتے ہیں، اس لیے اسے بہت زیادہ ان سے تکلیف تھی، اس نے یہ باتیں کی۔ لیکن ایک بات میں یہاں پر ضرور کروں گا اپنے برادران اہل سنت کے لیے کہ صحابہ اکرام ان کا بڑا مقام، بڑا مرتبہ، صحابہ اکرام جو رضی اللہ ہیں، لیکن جو مرتبہ، جو مقام، جو فضیلت مولا علی علیہ السلام کی ہے، پنجتن پاک کی ہے، امام حسن و حسین کی ہے، جناب سیدہ کی ہے، وہ کسی اور کی نہیں ہے۔ ایسی فضیلت کسی اور کی نہیں، اور اس کے لیے کوئی لمبے مناظروں کا نہ وقت ہے نہ ضرورت ہے۔ 1400 سال بیت گئے، مناظروں سے کوئی رزلٹ حاصل نہیں ہوا۔ بات صرف اتنی سی ہے، سادہ سی بات ہے، اگر سمجھ میں آ جائے کہ یہ گھرانہ وہ گھرانہ ہے کہ اگر نماز میں ان پر درود نہ پڑھا جائے تو کسی مسلمان کی نماز نہیں ہوتی۔ سمجھنے والے کے لیے یہی بات کافی ہے۔ اور درود میں اللہ جن پر سلامتی بھیجے وہ علیہ السلام ہوتے ہیں۔ جب اللہ سلامتی بھیج رہا ہے تو تم کون ہوتے ہو انکار کرنے والے؟ رضی اللہ صحابہ اکرام کا ٹائٹل ہے اور آل محمد علیہ السلام ہیں، رضی اللہ اور ہیں، علیہ السلام اور ہیں، اس میں لڑائی کی جھگڑے والی تو بات ہی نہیں ہے۔ اور اگر پھر بھی تم شیعہ ہونے کا فتویٰ لگاؤ گے تو پھر تمہارے اپنے امام بخاری نے صحیح بخاری میں متعدد مقامات پر اہل بیت کے ناموں کے ساتھ علیہ السلام لکھا ہے، تو پھر ان پر بھی شیعہ ہونے کا فتویٰ لگاؤ، ان کو بھی کہو کہ اعلانیہ توبہ کریں۔ لیکن ان مولویوں نے اتنی چالاکی کی ہے کہ عربی عبارت میں نام کے ساتھ علیہ السلام لکھا ہے اور ترجمے میں انہوں نے ڈنڈی ماری اور رضی اللہ اور علیہ السلام کا ترجمہ انہوں نے رضی اللہ کر دیا۔ تو یہ ان لوگوں کی منافقت ہے کہ جو ساری دنیا کے سامنے عیاں ہو چکی ہے۔ دراصل یہ بغض اہل بیت ہے، ناسبیت ہے کہ جو اس طرح کی حرکتیں کرنے پر انہیں مجبور کرتی ہے کہ ان کی تو اپنے بڑوں کے خلاف بھی یہی روش رہی۔ امام شافعی اہل سنت کے جو امام ہیں ان پر بھی شیعہ ہونے کے فتوے لگائے گئے، انہوں نے بھی یہ اعلان کیا کہ اگر اہل بیت کا نام لینے سے کوئی شیعہ ہو جاتا ہے تو سن لو میں شیعہ ہوں۔ اور آج کے دور میں اگر ہم دیکھتے ہیں تو اہل سنت کے بہت بڑے بڑے نام مولانا طارق جمیل صاحب ہیں، ان پر بھی شیعہ ہونے کے الزام لگائے جاتے ہیں، اور انہوں نے بھی یہ اعلان کر دیا کہ سن لو میں شیعہ ہوں، اگر اہل بیت کا نام لینا شیعہ ہونے کی علامت تم سمجھتے ہو۔ اور میری سمجھ میں یہ نہیں آتا کہ اہل بیت کا ذکر زیادہ کرنے پر، اہل بیت کو علیہ السلام کہنے پر یہ مولوی نے ایک نعت خواں کو پکڑ لیا ہے، احمد علی حاکم صاحب کو، کہ جی آپ توبہ کریں اس بات سے، لیکن اس وقت ان لوگوں کی غیرت نہیں جاگتی کہ جب ان کے منبر سے یہ کہا جاتا ہے کہ یزید کو ہم قاتل حسین نہیں سمجھتے، یزید کا دفاع کیا جاتا ہے، کہ جب ائمہ اہل بیت کے بارے میں ایک ناسبی نے نازیبہ کلمات کہے، ان کے منبروں سے اس وقت مذمت کیوں نہ کی گئی؟ جب جناب سیدہ کے بارے میں ایک بدبخت نے نازیبہ کلمات کہے، اس وقت اسے روک کر ان لوگوں نے کیوں نہیں کہا کہ جی تم اعلانیہ توبہ کرو؟ تمہیں صرف اس طرح کی باتیں اس وقت ہی یاد آتی ہیں کہ جب اہل بیت کا ذکر ہوتا ہے، جب حق کی بات ہوتی ہے، جب سچ کی بات ہوتی ہے، جب اس گھرانے کی مخالفت کرنے والوں کی شان بیان ہوتی ہے، ان کا دفاع کیا جاتا ہے، اس وقت تم اعتراضات کیوں نہیں کرتے؟ میری تمام اہل سنت برادران سے گزارش ہے کہ تعصب کی اینک اتار کر دیکھیں کہ اہل بیت کے ذکر کو صرف شیعوں کے ساتھ منسوب کر دیا گیا ہے، شیعوں تک محدود کر دیا گیا ہے، اور ایسی ایک نہیں کئی مثالیں ہیں۔ تو پھر آپ کے پاس کیا بچتا ہے؟ یہ ایک سوال ہے، سوچنا آپ نے ہے۔ آپ کی مومنین کرام اس بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ مجھے دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔